शोएब, आप मैच हार गए, मैच जीत भी सकते थे। बिल्कुल जीत भी सकते थे, लेकिन जो हमारे साथ हुआ था उससे यही करना चाहिए था। मैं एक चीज़ ऐड करना चाहता हूँ, ये जो भी कमेंटेटर्स बोल रहे हैं कि स्पोर्ट्समैन स्पिरिट तब था अगर वो नीचे आके उस मैच पे भी बोलते, क्योंकि अंपायर ने बोला कि आप बिल्कुल टाइम पे जा रहे हो, और मैच रेफरी ने भाई वो नेशनल बैंक के क्या है वो गए हैं, उन्होंने जाकर ऊपर से सारा कुछ किया, वहीं से डिसीजन दे दिया। इतनी सख्त नाराजगी? नहीं तो फिर बोलते हैं सब नहीं खेलते, जब सब खेलेंगे तो फिर क्रिकेट भी सही होनी चाहिए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सिमसिम टीवी। मैं हूं आपका होस्ट आसिम अमीर ख़ान। बात है 2005 की, 2005, जब क्रिकेट एवोल्यूशन से गुजर रही थी। T20 क्रिकेट का फॉर्मेट एक जदीद फॉर्मेट के तौर पर उभर कर सामने आ रहा था। तमाम क्रिकेट ममालिक ने अपने T20 डोमेस्टिक टूर्नामेंट्स शुरू किए थे, और अब बारी थी पाकिस्तान की, जिन्होंने अपना पहला T20 डोमेस्टिक टूर्नामेंट शुरू किया था, जिसका नाम था ABN AMRO T20 कप। लेकिन पहले ही T20 डोमेस्टिक टूर्नामेंट में पाकिस्तान को ऐसी कंट्रोवर्सी का सामना करना पड़ा जिस पर दुनियाई क्रिकेट के सामने पाकिस्तान शर्मिंदा हुआ, और एक बार फिर मैच फिक्सिंग और स्पॉट फिक्सिंग जैसे टर्म्स के बारे में डिबेट दोबारा शुरू हो गई। और इस वाक़े में इन्वॉल्व थे पाकिस्तान के साबिक कप्तान और क्रिकेट की हिस्ट्री के सिर्फ दूसरे बल्लेबाज जिन्होंने T20 में इस वक्त 13,000 रन स्कोर किए हैं, और पाकिस्तान के वाहिद बल्लेबाज जिसने एक कारनामा सर अंजाम दिया है, जिनका नाम है शोएब मलिक। दिन था 28 अप्रैल 2005। एक थ्रिलिंग एनकाउंटर के लिए स्टेज सेट थी। मुकाबला था सियालकोट स्टेलियंस वर्सेस कराची ज़ेब्रास। सियालकोट की कप्तानी शोएब मलिक कर रहे थे, जो उस वक्त सिर्फ 23 ईयर्स ओल्ड थे। 176 का टारगेट चेज करते हुए सियालकोट स्टेलियंस 151 फॉर 3 पे कंफर्टेबल पोजीशन पे वेल प्लेस्ड थे। एट द एंड ऑफ द 16th ओवर, आखिरी 4 ओवर्स में सिर्फ 25 रन्स रह गए थे जीतने के लिए। शोएब मलिक 88 पर नॉट आउट रहे। जब जीत बिल्कुल यकीनी लग रही थी, तो उस वक्त कुछ ऐसा हुआ जिसने ना सिर्फ पाकिस्तान के स्पोर्टर्स को बल्कि दुनिया क्रिकेट को हैरान कर दिया। जीत की तरफ जाने की बजाय शोएब मलिक और उनके साथी शाहिद सिद्दीक आखिरी 4 ओवर्स में सिर्फ 20 रन्स स्कोर कर सके। मैच के आखिरी ओवर में जब 11 रन्स जीतने के लिए चाहिए थे, और शोएब मलिक was going great guns at 88, सियालकोट स्टेलियंस जो कि ऑलरेडी आउट ऑफ कंटेंशन थे अगले राउंड के लिए क्वालिफाई करने के लिए, उन्होंने जीत के लिए कोई भी अटेम्प्ट करने की कोशिश नहीं की, और आखिरी ओवर में सिर्फ 6 रन्स किए, और इवेंचुअली 4 रन से सियालकोट स्टेलियंस ये मैच हार गया। शोएब मलिक ने अपने पोस्ट मैच कमेंट में ये एडमिट किया कि वो जानबूझकर ये मैच हारे हैं ताकि वो लाहौर ईगल्स को प्रिवेंट कर सकें अगले राउंड के लिए क्वालिफाई करने से। शोएब मलिक ने कहा कि ये क्रिटिक्स तब कहाँ थे जब हमारी टीम लाहौर ईगल्स से स्लो ओवर रेट पर पेनलाइज होने की वजह से मैच हारी थी और इस टूर्नामेंट से बाहर हुई थी। शोएब मलिक ने कहा कि हमारी टाइमिंग उस मैच में बेहतरीन थी, और इवन अंपायर्स ने भी हमें यह कहा था कि आपने अपने ओवर्स को विद इन द टाइम अलॉटेड टाइम कंप्लीट किया, लेकिन फिर भी हम मैच हार गए। मलिक ने इंसिस्ट किया कि ये उनकी तरफ से एज अ प्रोटेस्ट में किया गया था, उस मैच की तरफ अटेंशन दिलाने के लिए जहाँ पे उनकी टीम को गलत तौर पर पेनलाइज किया गया था। शोएब, आप मैच हार गए, मैच जीत भी सकते थे। बिल्कुल जीत भी सकते थे, लेकिन जो हमारे साथ हुआ था उससे यही करना चाहिए था। मैं एक चीज़ ऐड करना चाहता हूँ, ये जो भी कमेंटेटर्स बोल रहे हैं कि स्पोर्ट्समैन स्पिरिट तब था अगर वो नीचे आके उस मैच पे भी बोलते, क्योंकि अंपायर ने बोला कि आप बिल्कुल टाइम पे जा रहे हो, और मैच रेफरी ने भाई वो नेशनल बैंक के क्या है वो गए हैं, उन्होंने जाकर ऊपर से सारा कुछ किया, वहीं से डिसीजन दे दिया। इतनी सख्त नाराजगी? नहीं तो फिर बोलते हैं सब नहीं खेलते, जब सब खेलेंगे तो फिर क्रिकेट भी सही होनी चाहिए। अच्छा चले, अब आपके लिए आगे क्या है? आपकी टीम तो क्वालिफाई नहीं की, कुछ नए लड़के आपके जहन में हैं जो आए हैं इस फॉर्मेट से आपकी टीम में? जी बिल्कुल हैं नए लड़के, जो पुराना नवीद था जिनकी तबीयत नहीं सही थी तो इसलिए वो नहीं खेले, और बाकी अल्लाह का शुक्र है कि हमें काफ़ी यंगस्टर्स हैं। शाहिद यूसुफ हैं, और वो है अब्दुल रहमान है, इमरान नज़ीर है, कैसर अब्बास है, सब अच्छे प्लेयर हैं, और सबको बहुत दिली अफसोस है। अगर आप दिल का हाल जाने तो ये आपको पता चलेगा। मेरा सिर्फ आपसे एक सवाल है, और साथ चुपता हुआ है, क्योंकि आपको पाकिस्तान का नेक्स्ट कप्तान मांग रहे हैं, और अगर आप इस अप्रोच से क्रिकेट खेलेंगे तो ये आपके शायद करियर के लिए थोड़ा सा खराब भी समझते होंगे। मेरे करियर के लिए खिलाफ सही, सारी उम्र किसी ने क्रिकेट नहीं खेलनी, और मैं बस अब अपने अल्लाह को राजी कर लूँ, उसके अलावा मुझे कुछ नहीं चाहिए। चलो शोएब, ऑल द बेस्ट।
شعیب ملک کے اس بیان نے پاکستان بھر میں اور کرکٹنگ ورلڈ میں ایک تہلکہ مچا دیا تھا، کیونکہ یہ پہلی بار تھا جہاں پہ ایک پلیئر خود ایڈمٹ کر رہا ہے اور کپتان، ٹیم کا کپتان یہ ایڈمٹ کر رہا ہے کہ وہ اور اس کی ٹیم یہ میچ جان بوجھ کر ہارے ہیں، صرف اس لیے تاکہ وہ ایک دوسری ٹیم کو اگلے راؤنڈ کے لیے کوالیفائی ہونے سے روک سکیں اور ایک طرح کا بدلہ لے سکیں اس زیادتی کا جو اس کمپٹیشن کے شروع کے ایک میچ کے دوران ان کے ساتھ کی گئی تھی۔ شعیب ملک کے ایکشنز کو بہتر طور پر جاننے کے لیے ہمیں جانا ہوگا 26 اپریل 2005 کی طرف، جب میچ تھا سیالکوٹ اسٹیلینز ورسز لاہور ایگلز۔ میچ کے بعد دونوں ٹیمز کو پینلائز کیا گیا سلو اوور ریٹ کے لیے اور 12 رنز کا نقصان دونوں ٹیمز کو اٹھانا پڑا۔ سیالکوٹ اسٹیلینز وہ میچ ویسے تو 7 رنز کے مارجن سے وہ میچ جیت گئی تھی، لیکن جب پینلائز کیا گیا 12 رنز سے تو 5 رنز ایکسٹرا ملے لاہور ایگلز کو اور وہ میچ 3 وکٹ سے جیت گئے۔ شعیب ملک نے کلیم کیا تھا کہ اس رول کا ان کو انفارم نہیں کیا گیا تھا، نہ بتایا گیا تھا۔ اس پینلٹی کی وجہ سے لاہور ایگلز اس میچ میں فاتحہ قرار پایا تھا اور سیالکوٹ اسٹیلینز جیتنے کے باوجود پینلٹی کی وجہ سے وہ میچ ہار گئے تھے۔ مزیدار بات یہ ہے کہ پاکستان کے اخبار دا نیوز کے مطابق اگر شعیب ملک وہ میچ سیالکوٹ کے لیے جیت جاتے، یعنی سیالکوٹ اسٹیلینز اگر اس میچ میں جیت جاتے تو وہ نیکسٹ سٹیج آف دا کمپٹیشن کے لیے کوالیفائی کر جاتے۔ اس بات نے اس چیز کو امپلائی کیا کہ شعیب ملک کے ایکشنز اصل میں بیک فائر ہو گئے تھے اور ان کی کیلکولیشنز مس کیلکولیشن میں تبدیل ہو گئی تھی۔ اگر وہ جیتتے تو سیالکوٹ اور لاہور کے پوائنٹس برابر ہو جاتے، لیکن لاہور کا رن ریٹ سیالکوٹ سے سگنیفیکنٹلی تھوڑا سا کم تھا، ایک ایسا پوائنٹ جس سے شعیب ملک شاید بے خبر تھے۔ پاکستان کرکٹ بورڈ نے سوئفٹلی رسپونڈ کیا ملک کے اس ایکشن پر اور میچ ریفری نے ان کو 10,000 روپیز پاکستانی روپیز فائن کیا۔ کراچی زیبراز نے اگلے راؤنڈ کے لیے کوالیفائی کر لیا تھا شعیب ملک کے اس ایکشن کے بعد، جہاں وہ جان بوجھ کر ہارے تھے، لیکن پھر پی سی بی نے انٹروین کیا اور اس میچ کو نل اینڈ وائڈ قرار دیا، یعنی کہ نہ شعیب ملک کی ٹیم سیالکوٹ اسٹیلینز فاتح قرار پائی نہ کراچی زیبراز۔ اس کے علاوہ انہوں نے انیشیٹ کیا فردر ڈسپلنری پروسیڈنگز کا شعیب ملک کے خلاف۔ 3 مین انکوائری کمیٹی تشکیل دی گئی تھی اس انسیڈنٹ کو انویسٹیگیٹ کرنے کے لیے، جس میں شفیق احمد، ہارون رشید اور آغا حیدر شامل تھے۔ پی سی بی نے انکوائری کے بعد یہ کہا کہ شعیب ملک کا یہ کہنا کہ وہ رول سے باخبر نہیں تھے یا ان کو رول کے بارے میں بتایا نہیں گیا تھا، وہ ایک غلط بات تھی۔ پی سی بی نے کہا کہ رولز کی کاپی تمام پارٹیسپیٹنگ ٹیمز کو دی گئی تھی اور یہ رسپیکٹو ٹیمز کے آفیشلز کی جاب تھی کہ وہ ان کو پڑھ کے اپنے کپتانوں کو اور ٹیم مینجمنٹ کو بتاتے۔ سابق ٹیسٹ بیٹسمین رانا نے پی سی بی کو اس بات پہ ارج کیا کہ میکسیمم جو پینلٹی ہو سکتی ہے اور پنشمنٹ جو مل سکتی ہے شعیب ملک کو وہ دینی چاہیے، جبکہ فینز نے بھی اس انسیڈنٹ پر کافی ڈسپوائنٹمنٹ اور ریسنٹمنٹ کا اظہار کیا۔ شعیب ملک کی ریپیوٹ متاثر ہوئی۔ صرف 2 مہینے پہلے ہی پی سی بی کے چیئرمین نے اس ٹائم پہ یہ کہا تھا کہ شعیب ملک پاکستان کے فیوچر کپتان بننے کے بالکل اہل ہیں۔ پی سی بی آفیشلز نے اس بات کی طرف اس ٹائم پہ اشارہ دیا تھا کہ شعیب ملک کو صرف 10,000 فائن کر کے نہیں چھوڑا جائے گا اور ان کو سیویئر پنشمنٹ دی جائے گی، کیونکہ ان کے اس ایکشن نے ایک غلط میسج دیا ہے نہ صرف دنیا کو بلکہ پاکستان کے باقی پلیئرز کو بھی۔ ان کے اس ایکشن نے دنیا کو غلط میسج دیا ہے کہ پاکستان کے پلیئرز شاید میچ فکسنگ میں ملوث ہیں۔ سابق پلیئر شفقت رانا نے کہا کہ شعیب ملک کے ساتھ ساتھ سیالکوٹ اسٹیلینز کی پوری ٹیم کو بین کر دینا چاہیے اور ڈومیسٹک کمپٹیشن میں پارٹ لینے سے روکنا چاہیے۔ ڈان کے اخبار نے اس ٹائم پہ یہ رپورٹ کیا کہ ڈان آفیسز میں کئی فینز نے کال کر کے یہ کہا کہ شعیب ملک کے اس ایکشن نے ہمیں بہت ہرٹ کیا اور بہت ہی ارریسپانسبل ایٹیٹیوڈ تھا شعیب ملک کا۔ شعیب ملک کو اس کراؤڈ کی طرف سے بھی بوئنگ کا سامنا ہوا تھا جب شعیب ملک نے جان بوجھ کر یہ میچ ہارا تھا۔ کراچی سٹی کرکٹ ایسوسی ایشن کے سیکریٹری سراج الاسلام بخاری نے بھی اپنی ڈسپوائنٹمنٹ کا اظہار کیا اور انہوں نے کہا کہ کراچی زیبراز کی کیا غلطی تھی، وہ میچ نل اینڈ وائڈ قرار دیا گیا جس کی وجہ سے ان کو ٹورنامنٹ سے باہر ہونا پڑا۔ سراج الاسلام بخاری نے کہا کہ ہماری ٹیم کی کیا غلطی تھی، بورڈ اگر شعیب ملک کو بین کرنا چاہتا ہے یا ان کی ٹیم کو بین کرنا چاہتا تو کرے، لیکن اس کا ہماری ٹیم سے کیا تعلق ہے، ہمیں کیوں پینلائز کیا گیا؟ ہم نے پوری جان سے، دل و جان سے میچ جیتنے کی کوشش کی اور میچ کھیلا، اور اگر سیالکوٹ ہارا تھا تو اس میں ہماری کوئی غلطی نہیں تھی۔ کراچی زیبراز کو اس میچ میں فاتح قرار دینا چاہیے تھا۔ اس وقت پی سی بی کے ڈائریکٹر کرکٹ آپریشنز سلیم الطاف نے کہا کہ اس وقت تو شعیب ملک کو 10,000 روپیہ فائن کر دیا گیا، لیکن انکوائری کمیٹی کی رپورٹ اگلے 2-3 دن میں سامنے آ جائے گی۔ اور پھر انکوائری رپورٹ نے یہ کنکلوڈ کیا کہ اس انسیڈنٹ نے پاکستان کی ساکھ کو دنیائے کرکٹ میں
डैमेज किया है और क्राउड को भी डिसरिस्पेक्ट किया है। और शोएब मलिक के एक्शंस मैच फिक्सिंग का तो हिस्सा नहीं थे, ना ही कोई फाइनेंशियल इम्प्लीकेशंस थी, लेकिन एक इमेच्योर अटेम्प्ट थी अपनी डिसअपॉइंटमेंट को एक्सप्रेस करने की, जो उनको लगा कि उनकी साइड के, उनकी टीम के अगेंस्ट गए थे। शोएब मलिक का ये कदम एक कंट्रोवर्शियल और इलीगल एक्शन था, जिसके उनको कॉन्सिक्वेंसेस फेस करने पड़े। इस वाक़े ने ना सिर्फ उनकी रेप्यूट को बल्कि पाकिस्तान क्रिकेट की रेप्यूट को भी नुकसान पहुंचाया। शोएब मलिक ने उसके बाद पब्लिकली अपोलोजाइज़ किया और शोएब मलिक को एक टेस्ट मैच के लिए बैन किया गया, 10,000 पाकिस्तानी रुपीज़ फ़ाइन किया गया और अगले 2 वनडे इंटरनेशनल्स के लिए उनकी 75% मैच फ़ीस भी कट करने का ऐलान किया गया एज अ फ़ाइन। शोएब मलिक, सियालकोट की मैनेजमेंट और कोच तमाम को वार्निंग्स इशू की गई इस एक्शन पे। यूं पाकिस्तान का पहला डोमेस्टिक T20 टूर्नामेंट कंट्रोवर्सी से घिर गया। ये वाक़या आम तौर पर क्रिकेट और खेलों में स्पोर्ट्समैनशिप और उसकी स्पिरिट की इम्पोर्टेंस की याद दहानी का काम करता है। उम्मीद करते हैं नाज़रीन आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी, और अगर आप हमारा चैनल देख रहे हैं और आपने हमारी वीडियो देखी है तो कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा। अगर आप हमारे चैनल पे आए हैं और आपने हमारी वीडियो देखी है तो प्लीज़ हमारा चैनल भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में। अपना बहुत ख्याल रखिएगा सिमसिम टीवी से। अल्लाह हाफ़िज़।